वेलकम बैक। तो अभी जिस तरह हम लोगों ने पिछली वीडियोस में देखा है कि इन प्लानिंग इट्स इम्पोर्टेंट टू डू कॉन्टेक्स्ट सिलेक्शन and development of hypothesis based on your goal, the definition of your experiment. तो ये once we have planned for that कि हमने context select कर लिया और हमने hypothesis formulate कर लिए, तो next step is variable selection और उसके बाद जो step आता है that is selection of subjects. तो it's important कि हम लोग अपने variable select करें और उसके बाद we also plan for कि हम लोग selection of subject कैसे करेंगे. तो let's have a look at both of these steps. तो variable selection में we know that we have two types of variable in experiments. One is independent variables and the other one is dependent variable or variables. तो independent variable are those variable के जो हम लोग कंट्रोल करते हैं और जिसको मैनिपुलेट करते हैं, चेंज इन द एक्सपेरिमेंट करते हैं इन ऑर्डर टू सी कि उनके चेंज का इफेक्ट कैसा है, और वो जो चेंज का इफेक्ट जिसके ऊपर देखते हैं दे आर कॉल्ड दी डिपेंडेंट वेरिएबल्स. ठीक, तो जो इंडिपेंडेंट वेरिएबल्स है एट प्लानिंग स्टेज वी हैव टू चूज देम. तो अब द क्वेश्चन माइट बी कि चूज कैसे करें. भी हमें पहले ही पता है कि हमारा इंडिपेंडेंट वेरिएबल क्या है. तो चॉइस इस तरह से है कि वी माइट हैव वेरिएबल्स लेकिन देयर माइट बी मेनी वेज ऑफ मेजरिंग दोज वेरिएबल्स. ठीक है, फॉर इंस्टेंस कि आपने कहा जी हमने टेम्परेचर का इफेक्ट चेक करना है ऑन समथिंग, राइट. अब टेम्परेचर तो वेरिएबल है लेकिन टेम्परेचर को मेजर करने का क्या स्केल्स मौजूद हैं. ठीक है, एक स्केल है कि जी आप हाथ से किसी का बुखार चेक कर रहे हो तो हाथ से चेक कर लो. दूसरा the other could be कि you go and get the analog thermometer जो मुंह में रखते हैं, बच्चों के मुंह में रखते हैं to see कि उनका बुखार कितना है, टेम्परेचर कितना है. or you could go for some other digital thermometers, right. तो that is important कि आप अगर वेरिएबल चूज करें तो you have to plan कि आपने उसका स्केल कौन सा चूज करना है, राइट. तो वेरिएबल समटाइम्स ये जो टेम्परेचर जैसा है तो जैसे वेरिएबल्स हैं वी ऑलरेडी नो कि उनसे रेलेवेंट जो है ना मेजरमेंट स्केल्स मौजूद हैं, बट वी माइट कम अक्रॉस सच वेरिएबल्स जो कि डायरेक्टली हम लोग उनको मेजर ना कर सकें, राइट. फॉर इंस्टेंस हैप्पीनेस माइट बी अ वेरिएबल, माइट बी एन इंडिपेंडेंट वेरिएबल. मे बी आप चेक करें कि जो एम्प्लॉयज जो कि हैप्पी हैं वो जब कोड करते हैं तो उनका क्वालिटी के ऊपर क्या इफेक्ट होता है वर्सेस जो अनहैप्पी है. तो आपका द हैप्पीनेस या सैड या मूड इज अ वेरिएबल, लेकिन नाउ यू हैव टू नोट दैट कि आप हैप्पीनेस मेजर कैसे करेंगे. आर देयर बिकॉज हैप्पीनेस कैन नॉट बी मेजर डायरेक्टली, तो यू नीड टू अंडरस्टैंड कि वो कौन से वेरिएबल्स के अगेंस्ट मेजरमेंट स्केल्स हैं ताकि उनमें से आप अडॉप्ट कर सकें. सो the bottom line is आपने independent variable choose कर लिया. now you have to plan for its measurement scale कि वो कौन सा स्केल होगा जिसकी बेस के ऊपर आप मेजर करोगे. देखो जो आपके एक्सपेरिमेंटल रिजल्ट्स होते हैं इन जो आएंगे तो दे आर इम्पोर्टेंट कि आप बताएं उनको कि आपने किस स्केल से इसको मेजर किया. इस टेम्परेचर्स में अगर आप सेल्सियस या केल्विन लेते हैं और इन द एंड आपने रिजल्ट दिए हैं तो ऑफ कोर्स दी स्केल वुड मैटर कि आपने सेल्सियस में उसको मेजर किया था या फिर किसी और स्केल के ऊपर आपने इसको मेजर किया था. अच्छा, सेकेंड जो चीज़ आती है दैट इज द रेंज ऑफ वेरिएबल्स, राइट. कि आप फॉर एग्जांपल आपने टेम्परेचर ले लिया, टेम्परेचर वेरिएबल ले लिया और उसको आप जो है ना एनालॉग थर्मोमीटर से जो मुंह में रखते हैं उसके थ्रू आप उसको मेजर करेंगे. तो यू हैव टू डिफाइन द रेंज ऑफ द स्पेसिफिक लेवल्स कि जिसके ऊपर आप मेजर करेंगे. जी 1 से लेके 1 डिग्री से लेके कहाँ तक जाएंगे, 100 तक जाएंगे, इसका रेंज क्या है. ये जो आप थर्मोमीटर है ये कहाँ से लेके कहाँ तक आपका मेजरमेंट देता है. सो इट्स इम्पोर्टेंट एट प्लानिंग स्टेज कि आप वेरिएबल जो सेलेक्टेड वेरिएबल्स हैं आप उनका स्केल लेवल्स और उनकी रेंजेस जो है ना वो चेक करें. सो सिमिलर इज द केस विद द डिपेंडेंट वेरिएबल्स. डिपेंडेंट वेरिएबल्स एट I'll reiterate are the ones जो कि जिनके ऊपर इफेक्ट मेजर किया जाता है. that is happening due to manipulation or controlling of the independent variable.
تو اسی طرح if the dependent variable is not directly measurable تو indirect measures کے تھرو آپ measure کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. اور اس کے لیے بھی اگین یو ہیو ٹو چوز کہ آپ کا میجرمنٹ اسکیل کیا ہوگا اور آپ کے رینج اور لیولس جو ہے نا آپ کے ویریبلس کے اور ٹیسٹ کے کیا ہوں گے, ٹھیک ہے. سو دا چوائس آف ڈیپینڈنٹ ویریبل مینس دیٹ دی میجرمنٹ اسکیل اینڈ دا رینج آف ویریبلس آر ڈیٹرمنڈ. تو آپ نے دونوں اسکیل بھی لے لیا اور اس کے اندر کیا رینج ہے وہ بھی ڈیٹرمن کر لیا. تو دس از واٹ کمز ان ویریبل سلیکشن کی جو پلاننگ ہے ان میں یہ 3-4 چیزیں پلان کرنی ہوتی ہیں. نیکسٹ از دی سبجیکٹ سلیکشن ان دا پلاننگ فیز. تو آپ اگر سافٹ ویئر انجینئرنگ کی دنیا میں ہیں تو آف کورس آپ نے سلیکٹ کرنے ہیں سبجیکٹس جو کہ پرفارم کریں گے ایکسپیریمنٹ. تو وہ سب کو تو نہیں, آپ پورے سارے سافٹ ویئر انجینئرس کو یا سارے اسٹوڈنٹس کو تو نہیں دے سکتے نا, یو ہیو ٹو سلیکٹ سم. تو اس کو ہم لوگ کہتے ہیں وی کال اٹ سلیکشن آف سیمپل فرام دا پاپولیشن. تو پاپولیشن کی کیا تھی, آپ نے سارے اسٹوڈنٹس ہیں آپ کے یونیورسٹی میں یا آپ کی کلاس کے اندر یا آپ کی یونیورسٹی میں, تو یو ہیو ٹو ڈیفائن اے پاپولیشن. اور اس پاپولیشن میں یو ہیو ٹو سلیکٹ سبجیکٹس جو کہ آپ کا ایکسپیریمنٹ میں انوالو ہو سکیں, رائٹ. تو وائی دیٹ از امپورٹنٹ بیکاز there is a concept of generalization of the result of your experiment. تو آپ یہ نہیں کہہ سکتے آپ نے جسٹ ایکس وائی زیڈ کو اٹھایا اور اسے ایکسپیریمنٹ پرفارم کیا اور یہ آپ کے ریزلٹس ہیں. آپ کے ریزلٹس ول ناٹ بی جنرلائزیبل. وائی؟ کیونکہ آپ نے باقاعدہ پاپولیشن میں سے جو کہ ڈیزائرڈ پاپولیشن تھی یا جو پاپولیشن بنتی تھی اس میں سے آپ نے سلیکشن نہیں کیا, رائٹ. یا جو سلیکٹ آپ نے جو آپ نے سبجیکٹ سلیکٹ کیے ہیں وہ اس پاپولیشن کو ریپرزینٹ نہیں کر رہے تھے. فار انسٹنس آپ نے کہا کہ جی میں ایکسپیریمنٹ پرفارم کروں گا اپنے رفا انٹرنیشنل یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹس کو ایز اے سبجیکٹ لے کے, رائٹ. آگے پاپولیشن کیا بن گئی, رفا انٹرنیشنل یونیورسٹی کے جو اسٹوڈنٹس ہیں, ٹھیک ہے. اور آپ نے اس میں سے جو ہے نا سمپل کیا صرف فیمیلز اٹھا لی. تو کیا فیمیلز جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ ریپرزینٹیو آف دا ہول پاپولیشن آف رفا انٹرنیشنل یونیورسٹی؟ مے بی ناٹ. کیوں؟ کیونکہ رفا انٹرنیشنل یونیورسٹی میں بوائز بھی پڑھتے ہیں اور گرلز بھی پڑھتی ہیں. اچھا یار مور امپورٹنٹلی آپ نے کہا کہ جی میری پاپولیشن ہے جی کمپیوٹر سائنس کمپیوٹنگ ڈپارٹمنٹ ایٹ رفا انٹرنیشنل یونیورسٹی, ٹھیک ہے. اس کمپیوٹر ڈپارٹمنٹ میں آپ گئے اور آپ نے صرف جو سیمپل کیا جو سلیکشن آپ نے کی, جو سلیکشن سیمپل تھا وہ کیا, وہ صرف آپ کے سافٹ ویئر انجینئرنگ میں سے آپ نے 4-5 لوگ اٹھا لیا. سو وہ 4-5 لوگ جو آپ نے سلیکٹ کیے ایز اے سبجیکٹ اور دے ریپرزینٹیو آف کمپیوٹنگ ڈپارٹمنٹ؟ نہیں, کیونکہ کمپیوٹنگ ڈپارٹمنٹ میں صرف سافٹ ویئر انجینئرنگ کے اسٹوڈنٹس نہیں ہیں, سائبر سیکورٹی کے اسٹوڈنٹس بھی ہیں اور کمپیوٹر سائنس کے بھی اسٹوڈنٹس بھی ہیں. سو دیٹ از وائی you have to properly follow the sampling strategies and you have to determine your population at the start in the planning stage, ٹھیک ہے, تاکہ آپ کو یہاں پر پرابلم نہ ہو سکے کہ کوئی یہ نہ آپ کو کہے کہ جو آپ نے سلیکشن کی ہے that is not representative of the population.